देखिए कहा जाता है ना, बेटियों से डर नहीं लगता, न कि बेटियों के नसीबों से डर लगता है। होता है ना ऐसा। जो मेरी प्यारी प्यारी बहनें जो हैं अपनी बेटियों के लिए परेशान हैं, जिनकी 5 बेटियां हैं, 6 बेटियां हैं, लेकिन आप परेशान होना छोड़ दें, क्योंकि आपके लिए बहुत अच्छा वजीफ़ा लेकर आई है, जिसको आप पढ़कर जनाब अपनी बेटियों का रिश्ता ऐसा है चुटकियों में हो जाएगा जनाब, आपको पता भी नहीं चलेगा, और आप दुआएं देंगी ऐसी कि या अल्लाह आप कहाँ आपकी बेटी जो है इतना प्यारा नसीब। देखिए हर माँ की ये कोशिश होती है कि मेरी बेटी अच्छे नसीब वाली हो, अच्छे घर में जाए, वेल सेटेड हो, लड़का पढ़ा लिखा हो, अच्छा हो, और बहुत मतलब खाता पीता हो, तो हर माँ की ख्वाहिश होती है ना। तो भी जनाब, तो फिर क्या करना, फिर थोड़े दिनों के लिए और थोड़ा टाइम के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ती है। जब इंसान का अच्छा जगमगाता हुआ नसीब चाहता है तो जनाब, तो थोड़ी सी मेहनत तो करनी है ना। तो जनाब आज आपके लिए बहुत प्यारी वीडियो लेकर आई है जनाब। और जनाब क्या है, बेटियां जो होती हैं वो एक फूल होती हैं। देखिए कहा जाता है ना कि बेटियों के बाप का जो रिश्ता होता है बहुत आला मर्तबा उसको हासिल है। और यहाँ पे हमारी मेंटालिटी और हमारे माशरे में जो है ये बिल्कुल बरक्स है कि कहा जाता है कि जिनकी पहली बेटियाँ हो गई हैं जनाब, तो बेटी जल्दी जवान हो जाएगी, फिर इसको ब्याहने की पड़ जाएगी, और फिर ये होगा, फिर वो होगा। मतलब हमारी जो मेंटालिटी है ना यहाँ पर बहुत लो होकर रह गई है जी। तो आज इसी सिलसिले में आपसे मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगी। आज की वीडियो मैं आपके लिए स्पेशल बनाई है, और जी मेरी प्यारी प्यारी बहन के कमेंट भी था, वो मैं आपको डिस्कस करना चाह रही थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप सो मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी, हंसती होगी, मुस्कुराती होगी, सदा यूँ ही हंसते रहे, मुस्कुराते रहो, और ये मेरे साथ रहे हमेशा ऐसे ही। आपकी भी अल्लाह के करम से आपकी दुआओं के साथ बिल्कुल ठीक ठाक है जनाब। वीडियो को जी शेयर किया कर, लाइक किया करें जनाब, और जी अच्छा से कमेंट जरूर किया करें कि वीडियो में नया सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइएगा। तो जनाब आज की वीडियो स्पेशल मेरी उन बहनों के लिए है जो परेशान हैं अपनी बेटियों के लिए, चाहे 4 बेटियां हैं, 5 हैं जनाब। देखिए कहते हैं ना कि एक दिन ऐसा होता है जितनी भी बेटियां होती हैं तो वो घर जो है वो माँ बाप का खाली होकर रहता है, मतलब किसी की भी बेटी जो है वो घर में नहीं रहती। तो अल्लाह ताला का शुक्र है, अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया है, ऐसा ज़रिया बनाया है कि हर इंसान को कुछ ना कुछ मतलब कि कोई ना कोई जो है वो तैयार होता है उसका रिश्ता, और अल्लाह ताला ने दुनिया में इंसान के जोड़े बना रखे हैं जनाब। तो जनाब उन जोड़ों को अच्छा करने के लिए और मन पसंद करने के लिए हमने क्या करना है, थोड़ी सी मेहनत करनी है और थोड़ा सा वजीफ़ा करना है जनाब। तो जी चलिए जी आइए। देखिए इस्लाम में कहा जाता है ना, बेटियों के बाप का रुतबा जो होता है वो इतना बुलंद है कि अल्लाह ताला ने कहा है 3 जिसकी बेटियां हैं ना तो वो सीधा जन्नत में जाएगा अगर उसकी अच्छी परवरिश कर ली जाए। देखिए हमें कहा जाता है कि बेटियां जो होती हैं ना, देखिए यकीन करें बेटियां घर की रौनक होती हैं, बेटे भी नेमत होते हैं अल्लाह के, लेकिन बेटियां रहमत होती हैं। और देखिए जब बेटियां जिस घर में होती हैं अल्लाह ताला की कहते हैं ना रहमत आती है उस घर में। तो हमारे माशरे की मैंने यहाँ तक देखा कि हमारे माशरे की ये मेंटालिटी है कि जहाँ पर बेटी हो जाए ना, पहले तो कहा जाता है कि ये तो बस अब जल्दी जवान हो जाएगी, कल इसका बर तैयार होगा, ये होगा वो होगा। तो जनाब अगर बेटी आती है तो उसका नसीब भी अल्लाह देता है। तो हमें ये छोटी सोच जो है ना हम सबकी लो मेंटालिटी जो होती है वो हमें ले बैठती है जनाब। अल्लाह ताला जब बेटियां देता है तो उसका रिस्क भी देता है, उसका नसीब भी देता है। तो जनाब हमें फ़िक्र करने की क्या ज़रूरत है। तो जनाब बस थोड़ी सी मेहनत और थोड़ी सी अच्छे रिश्ते के लिए जो हर माँ की ये ज़रूरत होती है, हर कोशिश होती है कि मेरी बेटी अच्छी घर में जाए, जहाँ पर अच्छा खाना हो, अच्छा पहनना हो, और अच्छा मतलब अच्छे सोच के इज़्ज़त करना जानते हों। क्योंकि बहुत सम टाइम ऐसा होता है, मतलब हमारे जो सोसाइटी में ना ऐसी बेटियां जो गरीब घराने से लेकर आते हैं, वो सिर्फ इस वजह से लेकर आते हैं कि गरीब घर की लड़की है, बस घर में काम करेगी, ये होगा वो होगा। मतलब यहाँ वहाँ के लोगों की बस यही बातें होती हैं कि इवन कि उनको रात को भी कि रेस्ट का टाइम नहीं मिलता कि वह घर के काम करवा रही है, मतलब वो एक बहू नहीं है, एक नौकरानी के तौर पर आ रही होती है। देखिए आजकल टाइम बदल गया है, हर इंसान को अपनी जगह लेनी आनी चाहिए और आती है कि जहाँ पर इंसान, और देखिए कोशिश किया करे कि वहाँ पर हर बेटी की शादी हो जहाँ पर उसको इज़्ज़त दी जाए और लोगों को इज़्ज़त का मतलब समझा क्योंकि जहाँ पर इज़्ज़त इंसान की हो ना, एक दूसरे की इज़्ज़त करते हों लोग, तो वहाँ पर आप इसको एक्सेप्ट कर सकते हो कि आपकी बेटी को भी इज़्ज़त मिल सकती है। तो अगर जहाँ पर खुद ही वो इज़्ज़त ना कर रहे हो एक दूसरे की, तो जनाब तो आपकी बेटी को क्या खाक इज़्ज़त देंगे। तो यहाँ पर
ہر ماں کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ میری ماں، میری جو بیٹی ہے نا وہ اچھے گھر میں ہو، اس کے نصیب اچھے ہوں، اور نصیبوں کی اچھے لگے، چاہے وہ بیٹی ہو، چاہے جو بہن ہو، چاہے جو بھی ہو، چاہے وہ بیٹا ہو۔ مطلب یہ وظیفہ جو ہے وہ کوئی بھی کر سکتا ہے، اپنے بیٹے کے لیے بھی کر سکتا ہے، اپنی بیٹی کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ بیٹے کے لیے بہو بیاہ کے لے کر آتے ہیں نا اپنے گھر میں، تو وہ بھی آپ کی بیٹی ہوتی ہے۔ اگر وہ آپ اس کو بیٹی سمجھیں گے نا تو وہ آپ کو ماں سمجھے گی۔ تو جناب جب آپ بیٹی سمجھتی ہیں تو پھر جناب ایسے وظیفہ کریں کہ آپ کے بچے کا نصیب اچھے ہو جائے، نصیب اچھے ہوں آگے۔ چاہے دیکھیں یہاں پہ یہ دنیا ہے نا، چاہے آپ کی 6 بیٹیاں ہیں چاہے 7، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ آپ کی بچی کے نصیب اتنے جلدی ہوگے، اتنے جلدی اٹھ جائیں گے، اتنے جلدی اچھے رشتے آ جائیں گے جناب کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا، کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ہماری بچیوں کے اتنے اچھے رشتے آ گئے جناب۔ تو جی دیکھیں جہاں پر اچھے نصیب ہوتے ہیں نا، دیکھیں بے شک عزت اور ذلت کا جو فیصلہ کرنے والا وہ رب کی ذات ہے، لیکن انسان ہے نا، ہمیں کچھ نہ کچھ جد و جہد بھی کرنی ہے، ہمت کرنی ہے، اور اپنے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ جب ہم اپنے لیے کچھ کر بیٹھیں گے نا، کچھ کر لیں گے تو جناب یہ چیزیں، یہ مشکل، یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ جب ہماری زندگی میں مستقبل روشن نظر آتا ہوگا نا، جب ہمیں اچھا کھانا، اچھا پہننا اور اچھے مستقبل نظر آئے گا، تو جناب یہ چھوٹی سی ایفرٹ جو ہے ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو جناب اپنی زندگی کا معمول بنا لیجئے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے۔ دیکھیں چاہے آپ اپنی بچیوں کے لیے وظیفہ کر رہی ہیں، چاہے بچیاں اپنے لیے خود وظیفہ کریں، چاہے وہ بیٹا کر رہے، چاہے ماں کر رہی ہے، چاہے بہن کر رہی ہے، چاہے جو بھی کر رہی ہے، 5 وقت نماز جو آپ نے ایک باقاعدہ آپ نے وہ بنا لینا ہے اپنے، کہ آپ نے 5 وقت نماز پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ملٹیپل کر لیجئے۔ بہت سی میری بہنیں جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ سورہ بقرہ کی تلاوت جو ہے بہت مشکل ہے، کیونکہ سورہ بقرہ جو ہے وہ بہت لمبی ہے، اور یہیں پہ آ کے ریورس کر جاتی ہیں۔ دیکھیں یہاں پہ تھوڑی سی محنت ہے تو آپ کی زندگی بھی تو روشن ہے نا، آپ کا مستقبل بھی تو روشن ہو جائے گا۔ تو جناب اپنی زندگی کو اگر روشن چاہتی ہیں نا، تو یہاں پہ آپ اس پارے کو نا، سورہ بقرہ کو ملٹیپل میں کر لیجئے۔ 5 نمازیں ہیں تو آپ تھوڑا تھوڑا کر کے وہاں پر، لیکن اس طرح کرنا ہے کہ اپنے پورے ڈے میں نا پورے سورہ بقرہ پڑھنی ہے۔ سورہ بقرہ پڑھ کر اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اول، اور اس کے بعد آپ نے کرنا ہے جناب کہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 36 جو ہے آپ نے پڑھنی ہے۔ وہ آپ نے کتنی دفعہ پڑھنی ہے، آپ نے پڑھ لینی ہے، 11 دفعہ پڑھیں، چاہے آپ 21 دفعہ پڑھیں، مطلب آپ اپنی ہمت کی بات ہے کہ آپ جتنی دفعہ بھی پڑھنا چاہیں پڑھ سکتی ہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اول اور آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور اس نیت سے پڑھنا ہے کہ آپ نے جو حاجت مانی ہے، جو آپ نے دعا مان رہی ہیں، آپ جو جس نیت سے وظیفہ کر رہی ہیں نا، وہ آپ کے اللہ تعالیٰ کامیاب کریں اور آپ کی پوری کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ نے یہ وظیفہ جو ہے وہ جاری رکھنا ہے۔ اگر آپ اپنے نصیبوں کے لیے کر رہی ہیں میری بہنیں، اگر اپنے لیے کر رہی ہیں تو آپ بھی کر سکتی ہیں، اپنی بیٹیوں کے لیے کر رہی ہیں آپ وہ بھی کر سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ جناب بیٹے بھی کر سکتے ہیں اپنے لیے، اپنے اچھے رشتے کے لیے کر سکتے ہیں، اپنی بہن کے لیے کر سکتے ہیں، اپنے لیے کر سکتے ہیں، اور اپنی بیٹی کے لیے کر سکتے ہیں۔ مطلب یہ ایسے ہے کہ ہماری واحد ایک اسلام ہے جہاں پر کوئی قید نہیں ہے کسی چیز کی، جتنی دفعہ بھی پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے صرف چھوٹی سی یہ دعا ہے، آپ نے وہ 11 دفعہ پڑھیں، 21 دفعہ پڑھیں، اور اس کے بعد آپ نے اول اور آخر یہ دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے درود ابراہیمی کی تلاوت کرنی ہے، درود ابراہیمی کا ورد کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے وہ آیت سورہ یاسین کی آیت نمبر 36 جو ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ایک دن میں 1 دفعہ سورہ بقرہ کی تلاوت آپ نے پوری کرنی ہے، اور آپ نے جب تک آپ کا کام نہیں ہو جاتا تو آپ نے یہ وظیفہ کرتے رہنا ہے۔ جب آپ کو کوئی نشانی یا کوئی بھی پوائنٹ ہو جائے تو آپ نے اللہ کا شکر ادا کر اس کے بعد آپ نے کوئی میٹھی سی چیز بنا کر آپ نے بانٹ لینی ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کر لینا ہے جناب۔ اور اس کے بعد اگر کوئی بھی ایسی چیز، اگر کوئی ایسے وظیفہ کرنا ہے آپ نے، پھر دوبارہ آپ کر لیجئے گا، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو اچھا رشتہ عطا کرے اور آپ کی بیٹیوں کے نصیب اچھے کریں، کیونکہ ماؤں کے ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ میری بیٹیاں جو اچھے نصیبوں کی مالک ہوں، ان کو اچھا نصیب ہو، ان کا ویل سیٹلڈ ہو، ان کے نصیب مستقبل اچھا ہو، روشن ہو جناب، اور ان کا
سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ ان کی جو قسمت ہے وہ بہت اچھی ہو اور عزت کرنے والا گھرانہ ملے. اور جی ہم سب ماؤں کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ جناب ہم سب کی اللہ تعالیٰ خواہش کو پورا کرے، اللہ تعالیٰ بے اولادوں کو اولاد عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ ہر انسان کی جو جائز خواہشات ہیں وہ پوری ہو جائے. جناب چلیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.